अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ उमर एंड यू आर वाचिंग फॉलो अप विद उमर यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। कोहिस्तान के वाक़े के हवाले से बात करते हैं। कोहिस्तान में एक एफ़आईआर दर्ज हुई है और उस एफ़आईआर की रोशनी में तमाम तर डिटेल्स आपको प्रोवाइड करते हैं। कोहिस्तान अपर के इलाका कमेला के पुलिस स्टेशन में एक एफ़आईआर दर्ज हुई, जिसमें कहा गया है कि एक मॉब की शक्ल में लोग तीन मुख्तलिफ़ इलाकों में जमा हुए थे और उनका मुतालिबा था कि एक चाइनीज़ ने मज़हब इस्लाम के हवाले से गुस्ताखी की है, उनके खिलाफ एफ़आईआर दर्ज की जाए, उनको सज़ा दी जाए। लोग काफ़ी मुश्तइल थे, लोगों ने सीव के मुकाम पे कैंप नंबर 9 पे काफ़ी हल्ला-गुल्ला भी किया वहाँ पे, पथराव वगैरह भी किए और पुलिस की जानिब से वहाँ पे एरियल फायरिंग यानी हवाई फायरिंग भी की गई। इस हवाले से ज़ाती तौर पर पुलिस स्टेशन कोमेला के एसएचओ नसीरुद्दीन साहब से जब मेरी बात हुई, तो उनका कहना था कि गुज़िश्ता रात 3 मुख्तलिफ़ इलाकों में बहुत बड़ी तादाद में लोग जमा थे, कराकोरम हाईवे को बंद रखा गया था और मुतालिबा था कि कोई चाइनीज़ जिन्होंने गुस्ताखी की है मज़हब इस्लाम के हवाले से, उनको गिरफ़्तार किया जाए, उनको सज़ा दी जाए। इस मामले को देखकर, हालात की कशीदगी को देखकर पुलिस ने सीव के मुकाम पर जहाँ पे चाइनीज़ कैंप में मिस्टर टाइन नाम का चाइनीज़ मौजूद था, जो कि वहाँ पे दासू पावर प्रोजेक्ट में एज़ हैवी ट्रांसपोर्ट का इंचार्ज था। उन्हें हिरासत में लिया और पुलिस कस्टडी में लेकर हवालात में बंद किया। पुलिस ने जब ये सारी सूरत-हाल देखकर उनको कस्टडी में रखा, तो इस हवाले से बहुत सारी चीज़ें सामने आई, लेकिन पुलिस ने बड़े होशियारी के साथ जो मुबैना तौर पर जो गुस्ताख था, उनको हवालात में बंद किया और सेफ़ली वहाँ पे मुंतकिल किया था। इस हवाले से अगर कोहिस्तान के लोगों की बात करें, तो माज़ी की जो केसेस इस हवाले से हुए ब्लास्फेमी की, तो कोहिस्तान के लोगों ने बड़े तहम्मुल और बड़े अच्छा यानी एक बिहेव इस्तेमाल किया इस हवाले से। किसी ने उस चाइनीज़ जो है, जो कि नॉन नेशनल था, पाकिस्तानी नहीं था, तो उनको कोई नुकसान नहीं पहुँचाया और उनको पुलिस के साथ पुलिस स्टेशन जाने दिया। होता ये है कि अगर आपने पुराने अगर केसेस की हम बात करें, चाहे वो सियालकोट वाला अफसोसनाक वाक़या जिसमें श्रीलंकन एक जो वहाँ पे एक मैनेजर था, जिनको कत्ल किया गया था और आग लगाई गई थी। इस हवाले से बहुत सारे हम इंसिडेंट है, जो कि मशाल का केस अगर लें, तो वो लोगों ने अपने आप अदालत कायम करके खुद गुस्ताखों को सज़ा दी है। अ, ये बगैर साबित किए कि वाक़ई वो गुस्ताख थे, उन्होंने मज़हब इस्लाम के हवाले से कोई गुस्ताखी की या नहीं, लेकिन इससे पहले किसी 1-2 बात लोगों की बात सुनकर उनको कत्ल किया गया था। इस हवाले से कोहिस्तान के लोगों ने बड़े तहम्मुल का मुज़ाहिरा किया है, बड़ा अच्छा सलूक किया है और एक पुरअमन शहरी की तरह एहतिजाज किया और एहतिजाज के बाद उनकी बात पुलिस ने मानी है और पुलिस ने मुबैना गुस्ताख चाइनीज़ को अपने तहवेल में लिया है। उसके बाद क्या हुआ है, अगले दिन पूरी रात कराकोरम हाईवे बंद रही, उसके बाद जब ये चाइनीज़ गिरफ़्तार हुआ, लोग पुरअमन तरीके से डिस्पर्स हुए, मुंतशिर हो गए। लेकिन अगले दिन आज की अगर बात करें, तो आज सुबह फिर दोबारा जरगा हुआ, जिसमें तकरीबन 100 के करीब उलमा, मकामी मुअज़्ज़िन, इंतज़ामिया, पुलिस के लोग मौजूद थे। उसमें सहाफ़ी भी मौजूद थे बहुत सारे। जरगे में जो मामला था उसकी पूरी जाँच की गई और जिन्होंने क्लेम किया था, उसमें जो एफ़आईआर में दर्ज है, कंप्लेनेंट्स है, उसमें 3 जो है वो कोहिस्तानी हैं और इनका ताल्लुक कोहिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से है, वो लेबर्स हैं। उनमें 2 जो है वो डंपर्स के ड्राइवर भी हैं और एक जो है वो तर्जुमान था, चाइनीज़ लैंग्वेज का तर्जुमान था चाइनीज़ के साथ, उनका ताल्लुक मियांवाली से बताया जा रहा है। लेबर्स ने बताया कि जो 3 लेबर्स थे, उनका कहना था कि इनको तर्जुमान ने बताया है कि इन चाइनीज़ ने गुस्ताखी की है। मज़हब के हवाले से गुस्ताखी की है और वो अल्फ़ाज़ मैं यहाँ पे यूज़ नहीं करना चाहता। तो ये इस तरह का वाक़या है। उसके बाद इनिशियली तो तर्जुमान वहाँ पे हाज़िर नहीं हुए, लेकिन बाद में तर्जुमान भी पहुँच गए। तो तर्जुमान ने भी ये बताया जा रहा है कि उन्होंने भी अपना बयान वहाँ पे मौजूद जरगे के सामने, उलमा के सामने रिकॉर्ड कराया और उन्होंने भी यही दावा किया कि चाइनीज़ जो है वो उन्होंने
چائنیز زبان میں ان اسلام کے حوالے سے گستاخی کی ہے۔ ان ساری چیزوں کو دیکھ کر پولیس جرگے نے پولیس سے کہا کہ آپ ایف آئی آر درج کریں اور ساری چیزیں کر لیں۔ تو ایف آئی آر درج ہوا۔ ایف آئی آر میں 2 سیکشنز شامل کیے گئے۔ اس میں ایک 295 جو کہ گستاخی کرنے پہ سزا دی جاتی ہے وہ شامل ہے، اور ساتھ میں 780A کا بھی لگا دیا ہے۔ حالات کی تناظر، حالات کی کشیدگی کو دیکھ کر 780A دہشت گردی کا موقع بھی اس کیس میں شامل کیے گئے۔ اس صورتحال میں چونکہ کوہستان میں کوئی ہیڈ کوارٹر بھی نہیں ہے ڈویژنل، تو کوہستان میں ڈی سی کا عدالت نہیں ہے انسدادی دہشت گردی کا، تو جو مبینہ طور پر گستاخ تھا ان کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے، یعنی پولیس نے آرمی سے ہیلی کاپٹر کی مدد مانگی، آرمی ہیلی کاپٹر لے کر آئی اور اس ہیلی کاپٹر کے ذریعے انہیں ایبٹ آباد لے جایا گیا، اور ایبٹ آباد میں انسدادی دہشت گردی کے عدالت میں انہیں شام کو پیش کیا گیا ہے۔ عدالت میں پیش کرنے کے بعد عدالت نے بتایا کہ چونکہ پولیس نے 14 دن کے لیے ریمانڈ مانگی، اسی تناظر میں عدالت نے کہا کہ یہ کیس کافی سینسٹیو ہے، اور جو مبینہ طور پر گستاخ ہے وہ نان پاکستانی بھی نہیں ہے، تو اس چیز صورتحال کے پیش نظر عدالت نے جو مبینہ طور پر گستاخ تھا ان کو جیل بھیج دیا، جہاں پہ ان کو ریمانڈ دی جائے گی، اور باقی جو ہیئرنگز ہیں اس کیس میں جو کہ بعد میں ہونے ہیں، تحقیقات ہونی ہیں، وہ ساری چیزیں عدالت نے کہا کہ وہ تھرو کیمرے کے ذریعے آن لائن ہوگی، چونکہ اس جو مبینہ طور پر گستاخ چائنیز ہے ان کی جان کو خطرات تھے، تو اس حوالے سے پھر عدالت نے کہا کہ یہ جو ساری چیزیں ہیں، باقی جو اس کیس کے ہیئرنگز ہیں وہ آن لائن کی جائے گی۔ یہاں تک یہ تھے سارے معاملات کی کہانی جو کہ میں نے آپ کو بتا دی، اور یہ کوہستان کا ایک یوں کہہ لے کہ پہلا واقعہ ہے اس قسم کا کہ کوہستان کے اندر ہوا ہے۔ کوہستان کو اگر دیکھیں تو اس وقت کوہستان میں 2 بہت بڑے پروجیکٹس چل رہے ہیں پاکستان کے، ان دونوں پروجیکٹس کے اوپر پوری دنیا کا نظر ہے، چاہے وہ 4500 میگا واٹ دیامر باشا ڈیم ہے، چاہے وہ 4400 میگا واٹ داسو ڈیم ہے، دونوں پہ اس وقت کام جاری ہے اور دنیا کی نظریں بھی اسی پہ، بہت ساری چیزیں اس سے جڑی ہوئی ہے، بہت ساری چیزیں اس سے ہو سکتی ہے، بہت سارے ہمارے ملک دشمن ہمیں اکنامکلی ہمارا پیس کو خراب کرنے والے بہت سارے جو ایلیمنٹس ہیں وہ موجود ہے۔ اس کی پوری دنیا بھی گواہی دے رہی ہے کہ کہیں پہ بھی اگر کوئی ڈیولپمنٹ بہت اچھی طریقے سے ہو رہی ہو جس سے کوئی ملک ترقی کرے، اس کے پیچھے نیگیٹو، اس کے خلاف بہت ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ یہ پروجیکٹس متاثر ہو، تو ہمیں ان چیزوں میں بہت زیادہ کیئر کرنا پڑے گا۔ جو لوگوں کے مطالبات تھے وہ سن لی گئی، مبینہ طور پر چائنیز گستاخ گرفتار ہوا، اب عدالت کا معاملہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں اور تحقیقات کس طرح ہوتی ہے۔ تحقیقات پولیس کرے گی اور یہ بات بھی پتہ چل جائے گی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایویڈنس بھی چاہیے ہوتے ہیں ساری چیزیں، اور اگر واقعی ایسا ہوا اس چائنیز نے گستاخی کی ہے تو ان کو ضرور عدالت سزا دے گی، اگر نہیں کیا ہے اور ذاتی اناد پہ کوئی مسئلہ ہوا ہے لیبرز اور ترجمان کے بیچ، کیونکہ 2-3 دن پہلے بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی لڑائی بھی ہوئی تھی، کوئی ان کا مسئلہ بھی ہوا تھا، تو یہ چیزیں بھی ہو سکتی ہے۔ اگر یہ ہے اس طرح ہے تو پھر جنہوں نے الزام لگایا ان کو بھی سزا دی جا سکتی ہے، لیکن فی الحال کے لیے ہمارے پاس یہی اپڈیٹس تھے، اپنے ناظرین کو آگاہ کرنا تھا اس ساری صورتحال کے حوالے سے۔ عمر باچا کو فالو اپ سے دیجیے اجازت، ہو سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، ہمارے فیس بک پیجز سے بھی جڑے رہے تاکہ آپ کو ہم کریڈیبل انفارمیشن وقت پر دے سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔